हेलो फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, 1920 से 1940 के दौरानिया में हिटलर नाम का एक शख्स राज करता था जिसके खौफ के आगे किसी की भी सर उठाने की हिम्मत नहीं होती थी, फिर चाहे सामने वाला कितना ही बड़ा बादशाह क्यों ना हो। दोस्तों, हिटलर इंसानी तारीख के सबसे जालिम हुक्मरानों में से एक था। ये तो आप सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हिटलर की पूरी ज़िंदगी कैसी थी और इतना ताकतवर होने के बावजूद उसने खुदकुशी क्यों की? दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए हिटलर की ज़िंदगी के कुछ ऐसे ही अनसुने वाक़यात लेकर आए हैं जिनके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, 20 अप्रैल 1989 के दिन एडोल्फ हिटलर ने ऑस्ट्रेलिया में एलोइस हिटलर और क्लारा हिटलर के घर में जन्म लिया। शुरू में इनका ख़ानदान ऑस्ट्रिया में ही हंसी खुशी रहता था, लेकिन जब एडोल्फ की उम्र 3 साल हुई तो उन्हें जर्मनी आना पड़ा। ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव देखते हुए हिटलर ने अपनी तालीम मुकम्मल की और उसके बाद जब 1914 में वर्ल्ड वॉर 1 का आगाज़ हुआ, तब एडोल्फ हिटलर एक सिपाही के रूप में दीगर यूरोपीय ताकतों और अमेरिका से लड़े और इस दौरान उन्होंने बड़ी दीदा दिलेरी से जर्मनी के मोर्चे पर लड़ाई लड़ी और उनकी शानदार कारकर्दगी के चलते हुए उन्हें आयरन क्रॉस के एजाज़ से भी नवाजा गया। हालांकि तमाम बड़ी ताकतों से लड़ने के बावजूद जर्मनी को 1918 में सरेंडर करना पड़ा और ये जंग उसी के साथ ख़त्म हो गई, जिसके नतीजे में जर्मनी से जीतने वाले दीगर ममालिक ने उन पर पाबंदियां लगाना शुरू कर दी। जर्मनी को एक तो जंग में नाकामी की वजह से बहुत सा नुकसान उठाना पड़ा और दूसरा जीते हुए ममालिक ने टैक्स की रकम और बढ़ा दी थी, जिसकी वजह से जर्मनी की हालत दिन ब दिन बद से बदतर होती जा रही थी। लोगों के पास खाने के लिए अनाज नहीं था, रोज़गार की बेहद कमी हो गई और लोग बहुत ज़्यादा बीमार होने लगे थे। यहाँ तक कि इलाज के लिए भी उनके पास पैसे नहीं थे और इतने बुरे हालात में भी जर्मनी के हुक्मरान को आवाम के इन बढ़ते मसाइल से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा था और उसकी अय्याशियाँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी, जिसके साथ आवाम के हालात और भी ज़्यादा बुरे हो रहे थे। जर्मनी की आवाम में उनके हुक्मरान के लिए दिल में नफ़रत बढ़ती ही जा रही थी। ये वो दौर था जब जर्मनी में यहूदी एक बड़ी तादाद में रहायश पजीर थे और जर्मनी के लोगों को ये गलतफहमी थी कि जर्मनी की हार यहूदियों की वजह से ही हुई है। हिटलर ने लोगों के इन जज्बात को हथियार बनाया और कुछ लोगों के साथ मिलकर अपनी एक अलहदा टीम बनाई, जिसे पूरी दुनिया में आज नाजी के नाम से जाना जाता है। हिटलर ने अपनी तकारीर में लोगों को ये कहना शुरू किया कि जर्मन लोग पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं और जर्मनी को पूरी दुनिया पे राज करना चाहिए ताकि वो पूरी दुनिया को अपने हिसाब से और सही तरीके से चला सकें। आहिस्ता आहिस्ता हिटलर की इन बातों को आवाम पर बहुत अच्छा असर होने लगा और जर्मनी की आवाम हिटलर के सपोर्ट में आती चली गई। हिटलर को आवाम में काफ़ी मकबूलियत हासिल हुई और आवाम के साथ को देखते हुए हिटलर ने इलेक्शंस लड़ने का फ़ैसला किया। 1933 में हिटलर जर्मनी का चांसलर बन गया और फिर आगाज़ हुआ तबाही का, जब कुछ ही देर में हिटलर ने सामने वाली पार्टी को गद्दार करार दे दिया और यहूदियों के खात्मे का सिलसिला शुरू कर दिया, जिसमें तकरीबन 60 लाख यहूदी मारे गए। जिसके बाद हिटलर ने खुद को जर्मनी का हुक्मरान करार दे दिया। हिटलर ने जर्मनी की फ़ोर्स को बढ़ाना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता हिटलर में दीगर ममालिक से जंग लड़ के पूरी दुनिया पर कब्ज़ा करने की सोच उजागर हुई। जर्मनी के साथ इस वक्त जापान और इटली भी शामिल हो गए। फिर जर्मनी, इटली और जापान, ये तीनों ही ऐसे ममालिक थे जिनसे हर मुल्क डरता था और फिर इनसे मुकाबला करने के लिए अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन ने अपना एक अलग अलायंस बनाया। फिर 1 सितंबर 1939 में वर्ल्ड वॉर 2 का आगाज़ हुआ, जिसमें पूरी दुनिया 2 ग्रोहों में बटी हुई थी, जहां एक तरफ जापान, जर्मनी और इटली थे तो वहीं दूसरी तरफ दीगर ताकतवर ममालिक। इस जंग में सबसे पहले जर्मनी ने पोलैंड पर हमला कर दिया और पोलैंड को बचाने के लिए इंग्लैंड को आगे आना पड़ा, जिसमें फ्रांस ने भी इंग्लैंड का साथ दिया। लेकिन ये सब होते होते जर्मनी पोलैंड पर पूरी तरह से कब्जा कर चुका था। फिर हिटलर ने एक के बाद एक नॉर्वे, डेनमार्क, बेल्जियम, हॉलैंड और फ्रांस पर भी हमला कर दिया और इन सभी ममालिक को हिटलर के आगे झुकना पड़ा।
اتنے ممالک کو جیتنے کے بعد ہٹلر کا حوصلہ بہت زیادہ بڑھ چکا تھا اور وہ اب پوری دنیا پر راج کرنا چاہتا تھا۔ ہٹلر نے اپنا اگلا قدم انگلینڈ کی طرف بڑھایا، لیکن انگلینڈ خوفناک تباہی جھیلنے کے باوجود پیچھے نہیں ہٹا اور اسی وجہ سے پھر ہٹلر کو اپنی زندگی کی پہلی ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے بعد ہٹلر نے روس پر بھی حملہ کیا، لیکن ان کی فوج کی مضبوطی کی وجہ سے ہٹلر روس سے بھی ہار گیا اور یہاں پر ہٹلر کو لگاتار اپنی دوسری ہار بھی دیکھنی پڑی۔ لگاتار جرمنی کی 2 بار شکست سے لوگوں کو ایک بات سمجھ میں آئی کہ اگر سارے دوست ممالک مل کر ہٹلر کا مقابلہ کریں تو اسے ہرایا جا سکتا ہے۔ اسی منصوبے کے تحت روس، امریکہ، فرانس اور انگلینڈ نے مل کر اٹلی پر حملہ کر دیا اور وہاں کے حکمران کو مجبوراً ان کے سامنے سرنڈر کرنا پڑا، جس کے بعد اسے بہت ہی خوفناک ٹارچر سہنے پڑے اور پھر بالآخر اس کی موت ہو گئی۔ اٹلی کو اس طرح سے ہارتے ہوئے دیکھ کر ہٹلر کو ایک بڑا جھٹکا لگا۔ پھر سال 1945 میں خبر آئی کہ امریکہ نے جاپان پر 2 ایٹمی حملے کیے ہیں۔ اس حادثے کے بعد جاپان نے بھی سرنڈر کر دیا اور جاپان کا اتنا برا حال دیکھ کر بہت سے ممالک کی امریکہ کے خلاف کھڑے ہونے کی ہمت ٹوٹ چکی تھی۔ ہٹلر کے دونوں اتحادی اٹلی اور جاپان اس سے الگ ہو چکے تھے، جس سے اب ہٹلر بالکل اکیلا پڑ گیا تھا۔ اسی موقع کا فائدہ اٹھا کر سبھی اتحادی ممالک اب جرمنی کی طرف بڑھ رہے تھے۔ جرمنی باہر سے سب کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہا تھا، لیکن اندر سے سچ میں کمزور پڑ گیا تھا۔ اسی طرح جنگ کے بعد کئی ممالک کی فوج جرمنی میں گھس رہی تھی، کیونکہ انہیں خبر تھی کہ ہٹلر جرمنی کے دارالحکومت برلن میں ہی موجود ہے۔ ہٹلر کے اپنے کئی رازدار اور خاص لوگ تھے جنہوں نے اس کی اندر کی معلومات دشمنوں تک پہنچائی۔ مستقبل میں ہونے والی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہٹلر نے برلن میں اپنے لیے ایک انڈر گراؤنڈ بنکر تیار کروا رکھا تھا، جس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے تھے۔ یہ بنکر زمین سے 50 فٹ نیچے بنا ہوا تھا۔ برلن کے برے ہوئے حالات کے پیش نظر ہٹلر اپنے چند ساتھیوں اور اپنی منگیتر کے ساتھ وہاں بنکر میں جا کر رہنے لگا۔ اسے اپنی فوج پر پورا بھروسہ تھا کہ وہ اپنے دشمنوں سے لڑ کر ان سے جیت حاصل کر لیں گے، لیکن سب کچھ اس کے برعکس ہوا۔ روس کی فوج دن رات ہٹلر کی تلاش میں لگی ہوئی تھی۔ اب ہٹلر کے پاس سرنڈر کے علاوہ سوسائڈ کرنے کا ہی آپشن بچا تھا، لیکن ہٹلر جانتا تھا کہ اگر اس نے سرنڈر کر دیا تو اس کا وہی حال ہوگا جو کہ اٹلی کے حکمران کا ہوا تھا، اور ایسا وہ کبھی بھی نہیں چاہتا تھا۔ اب ہٹلر کے پاس سوسائڈ کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ موجود نہیں تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اب اس کی موت قریب ہے، لیکن مرنے سے پہلے اس نے اپنی منگیتر ایوا کے سامنے شادی کا پروپوزل رکھا، اور جنگ کے ایسے مشکل حالات میں جہاں موت سر پر کھڑی تھی، ان دونوں نے جیسے تیسے کر کے شادی کی اور ایک چھوٹی سی پارٹی بھی رکھی۔ یہ سب بنکر کے اندر ہی ہوا۔ اپنی شادی کے بعد ہٹلر نے گارڈ کو بلایا اور اسے کہا کہ میرے مرنے کے بعد میری ڈیڈ باڈی کو جلا دینا۔ عیسائی مذہب سے تعلق رکھنے کے باوجود اس نے ایسا کیوں کہا یہ کوئی نہیں جانتا، اور اس نے اپنے ساتھ ساتھ خود سے جڑی تمام چیزوں کو بھی جلانے کا حکم دیا، سوائے ایک پینٹنگ کے۔ اپنی آخری خواہش بتانے کے بعد اپنے پکڑے جانے کے احساس کے ساتھ جب ہٹلر اپنی بیوی کے ساتھ اپنے کمرے میں گیا تو تبھی اچانک گولی چلنے کی آواز آئی، اور جیسے ہی لوگ اس کمرے کا دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے تو وہاں کا منظر بہت ہی خوفناک تھا۔ ہٹلر کی لاش ٹیبل پر پڑی تھی اور ساتھ ہی ایوا بھی مر چکی تھی، جس کے بعد ہٹلر کی ہوئی وصیت کے مطابق اس کی ڈیڈ باڈی اور اس کی چیزوں کو جلا دیا گیا اور ساتھ ہی ساتھ ایوا کی باڈی کو بھی دفنا دیا گیا۔ کچھ ہی دنوں بعد روسی فوج اس بنکر میں پہنچی اور انہوں نے ہٹلر کو بہت تلاش کیا، لیکن انہیں کچھ بھی نہیں ملا، حالانکہ ہٹلر کے مرنے کے ثبوت انہیں بنکر سے مل چکے تھے۔ بہت زیادہ تلاش کرنے کے بعد جب ہٹلر کے زندہ رہنے کے کوئی ثبوت نہیں ملے تو یہ اعلان کر دیا گیا کہ 29 اپریل 1945 کو ہٹلر نے خودکشی کر لی۔ کچھ لوگوں نے ہٹلر کے زندہ ہونے کا دعویٰ کیا۔ کہانیاں بنائی گئیں کہ ہٹلر چھپ کے برازیل چلا گیا تھا اور وہاں پر 90 سال کی عمر تک زندہ رہا، پر اس بات میں کتنی سچائی تھی یہ آج تک کوئی بھی نہیں ثابت کر پایا۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔